अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ये कोई साजिशी नज़रिया या यहूदियों से दुश्मनी नहीं है जिसकी वजह से हम ये कह रहे हैं कि ये तमाम माशरती बुराइयां उनकी पैदा करदा हैं, बल्कि आज की वीडियो में हम आपको इस दावा का सबूत देने जा रहे हैं। यूरोप समेत मगरबी दुनिया में अपना हदफ हासिल करने के बाद यहूदियों का हदफ इस्लामी दुनिया था। यहाँ अपने मकासद मुकम्मल तौर पर हासिल करने के लिए उन्होंने बाकायदा मनसूबाबंदी की। चनाचा सबसे पहली कॉन्फ्रेंस 1994 में काहिरा में हुई, जो कि अरबों का मरकज़ है। 1995 में बीजिंग में दूसरी कॉन्फ्रेंस हुई। जून 2000 में यूएनओ जनरल असम्बली में तीसरी कॉन्फ्रेंस हुई। इस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने अपना मुकम्मल एजेंडा बताया कि कैसे आहिस्ता आहिस्ता मुनज़्ज़म तरीके से वो इन मुसलमान मुल्कों में हर तरह की माशरती बुराई को ज़बरदस्ती दाखिल करेंगे, जिनको ये डीठ फंडामेंटलिस्ट मुस्लिम अपने माशरे में नहीं आने देते। इन तमाम हरबों को उन्होंने सोशल इंजीनियरिंग का नाम दिया। ये तमाम कॉन्फ्रेंसेस और उनमें बयान किया जाने वाला एजेंडा इस दावा का खुला सबूत है कि यहूदी अलल ऐलान मुसलमान ममालिक का माशरती निज़ाम तबाह बर्बाद और दरहम बरहम करने के लिए बेचैन हैं और मुकम्मल मनसूबाबंदी से आगे बढ़ रहे हैं। इस तमाम सूरत हाल का नक्शा डॉक्टर इसरार साहब अपने इस बयान में सबूत के साथ बयान कर रहे हैं। शर्म और हया नाम की कोई शय नहीं रही, इसमें तो इफ्फत का कोई हिसाब नहीं, कोई जिक्र ही नहीं। और गवाहियां क्या है? प्रेसिडेंट क्लिंटन ने कहा था 2 साल पहले या 3 साल पहले, वो जो उनकी एनुअल स्पीच होती है, स्टेट ऑफ द यूनियन एड्रेस, उसने कहा था अनकरीब हमारी कौम की अक्सरियत हरामजादों पर मुश्तमिल होगी। यह हरामजादे का लफ्ज मैंने तर्जुमा किया है बॉर्न विदाउट एनी वेडलॉक। एक तो होता है एक मर्द और औरत की शादी हुई है, निकाह हुआ है, फेरे पड़े, कुछ भी हुआ है, लेकिन एलानिया तौर पर वो अब शौहर और बीवी की हैसियत से है, तो उनकी औलाद हो रही है, जायज औलाद है। एक बगैर शादी की औलाद हो रही है तो ये हरामी है, हरामजादे है। उन्हें कहा कि हमारी कौम की अक्सरियत हरामजादों पर मुश्तमिल होगी। होमोसेक्सुअलिटी, लेस्बियंस, गेज, और बिल्कुल डिक्लेयर करते हैं। पादरी डिक्लेयर करता मैं गे हूं, सेनेटर डिक्लेयर करता मैं गे हूं। उन्हें कोई शर्म ही नहीं, इसके अंदर कोई हिजाब नहीं, इतराफ करने के अंदर कहीं भी किसी तरह की रुकावट नहीं, हिचकिचाहट ही नहीं। यह जिसको कहा जाएगा परमिसिव हेडोनिज्म, जिनसी लज्जत हर तरीके से हासिल की जा सकती है। जिना बिल रजा हो तो कोई जुर्म है ही नहीं। हां, जिना बिल जबर हो तो जुर्म है, बिल रजा हो कोई जुर्म नहीं, जुर्म है ही नहीं सिरे से। सारी अखलाकी अक़दार को इस तरीके से उन्होंने मलिया मेट कर दिया है। अलबत्ता अभी ये तीसरा मामला कुछ आलम इस्लाम की हद तक अभी पूरा उनका प्रोग्राम मुकम्मल नहीं हो सका। हमारे यहां अभी कुछ खानदानी निजाम की बुनियादें बाकी हैं, कुछ वालिदैन का अदब है, उनकी इज्जत है, उनकी खिदमत को इंसान अपने लिए सआदत समझता है। कोई बीवी और शौहर के दरमियान मोहब्बत, उल्फत, बाहमी एतमाद की कुछ फिजा है, खानदानी निजाम है। अगरचे तेजी से बिगड़ रहा है निजाम हमारा, और हमारा एलीट तबका ऊपर का जो है वो मगरिब के तर्ज पर जा चुका है, लेकिन हमारी मिडिल क्लासेस में, लोअर क्लासेस के अंदर अभी कुछ अक़दार हैं शर्म की, हया की, इस्मत की, इफ्फत की। आप पूरा जोरदार तरीके पर मुहिम चला रहे हैं कि मुसलमान ममालिक से भी ये सारी अक़दार खत्म कर दी जाए। आज ये हमारे गिर्द घेरा तंग करते चले आ रहे हैं कि हमारा माशरती निजाम भी तलपट हो जाए, दरहम बरहम हो जाए, हमारी अक़दार भी खत्म हो जाए, हमारे यहां भी औरत मर्द बिल्कुल बराबर होने के मुद्दई होकर मैदान में आ जाए, औरत मर्द बन जाए, मर्द औरत बन जाए, मर्दों की शादियां हो जाए कि एक मर्द शौहर और एक मर्द बीवी और रजिस्टर हो जाए शादी। लेस्बियंस की शादियां हो जाए कि एक औरत शौहर, एक औरत बीवी और रजिस्टर हो जाए शादी। ये सारा काम नातिल अर्द नन को सुहा मिन अतराफिहा, उसकी मिसाल क्या है कि पहले इस प्रोग्राम के तहत 1994 में कॉन्फ्रेंस हुई काहिरा में। अरब वर्ल्ड का वो मरकज है, इसलिए कि अरबों में
تعلیم کے اعتبار سے، ٹیکنالوجی کے اعتبار سے سب سے آگے مصری ہے. تو یہ چونکہ ان کا ثقافتی اعتبار سے امام ہے، وہاں جا کر انہوں نے ڈیرا لگایا اور ان افکار کی اور ان نظریات کا پرچار کا معاملہ کیا. دوسری 1 سال کے بعد کانفرنس کر دی بیجنگ میں، تاکہ ادھر سے اور ایک اور طرف سے گھیرا ڈالا جائے اور عالم اسلام کا جو یہ حصہ ہے ایشیا کا، اس کے اوپر اثر انداز ہوا جائے. اور اس کے بعد بیجنگ +5 کانفرنس ہوئی ہے، اور یہ ہوئی ہے یونائٹڈ نیشنز اسمبلی، یونائٹڈ نیشنز آرگنائزیشن کی جنرل اسمبلی کے تحت، اور یہ ہوئی ہے جون سن 2000 میں. اب اس میں جو بھی ایک پرچہ تیار کیا گیا تھا ایجنڈے کے طور پر، اس میں جو سفارشات تھی وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں. امپیکٹ ایک رسالہ نکلتا ہے لندن سے، اس سے میں نے یہ چیزیں لی تھی، اور انگریزی ہی میں ہم نے ایک دفعہ بڑی تعداد میں اس کو شائع کر کے تقسیم بھی کیا تھا. لیکن اس وقت میں صرف آپ کو یہ بتا رہا ہوں کیا فیصلے تھے، کیا کرنا ہے. نام اس کا کیا تھا کانفرنس کا؟ ویمن 2000 جینڈر ایکویلٹی، ڈیولپمنٹ اینڈ پیس فار دی 21st سینچری. پریپریٹری ڈاکومنٹ میں نمبر 1، ہومو سیکسولیٹی کو نارمل سیکسول اورینٹیشن قرار دیا جائے. کوئی جرم نہیں ہے، مرد مرد سے شہوت رانی کرے، عمل قوم لوط، یہ کوئی جرم نہیں، کوئی حرام نہیں، کوئی بری شے نہیں. نارمل اورینٹیشن ہے، یہ مزاج ہے. ایک شخص جو ہے عورت سے اپنی خواہش پوری کرنا چاہتا ہے، ایک مرد سے کرنا چاہتا ہے، تمہیں کیا اعتراض ہے؟ ہومو سیکسول میرجز کو تسلیم کیا جائے، جو اب تسلیم ہو رہا ہے. یورپ کی کئی ریاستوں میں رجسٹریشن شروع ہو چکی ہے، امریکہ کی، یورپ میں تو پہلے سے ہے، اسکینڈینیوین ملکوں میں پہلے سے موجود ہے. نمبر 3، عورتیں گھر کا کام کاج کرنے سے انکار کر دیں یا اس پر ویج طلب کریں، مزدوری دو ہمیں، محنت دو تب ہم کام کریں گے. یہ چولہا جھونکنا، یہ روٹی پکانا، برتن دھونا، یہ اس کے لیے ہمیں اجرت چاہیے، لیبر. نمبر 4، عورتیں حمل اور وضع حمل کی جو تکلیف برداشت کریں اس پر بھی شوہر سے اجرت لیں. نمبر 5، اگر کسی وقت کسی عورت کی طبیعت آمادہ نہ ہو ہم بستری کے لیے اور شوہر مجبور کرے تو اسے میریٹل ریپ قرار دیا جائے. یہ زنا بالجبر ہوگا جس کی سزا دی گئی. شوہر اور بیوی کا معاملہ ہے، وہ بیوی کی طبیعت کسی وجہ سے آمادہ نہیں ہے اور شوہر انسسٹ کر رہا ہے تو یہ میریٹل ریپ، شادی شدہ ریپ، شادی شدہ لوگوں کے مابین زنا بالجبر شمار ہوگا. نمبر 6، پروسٹیٹیوشن کو ایک باعزت پیشہ مانا جائے اور ان کو پروسٹیٹیوٹس نہ کہا جائے بلکہ سیکس ورکرز، سیکسول ورکرز. جیسے مرد ہے وہ اپنی جسمانی قوت استعمال کر رہا ہے، وہ اب چلا رہا ہے، کسی چلا رہا ہے، یا وہ کہیں اینٹیں ڈھو رہا ہے، یا کوئی اور دماغی صحت استعمال کر رہا ہے، ڈاکٹر بیٹھا ہے اس نے لکھ رہا ہے، فیس لے رہا ہے. عورت بھی اپنے جسم کے ایک عضو کو استعمال کر رہی ہے تو وہ سیکسول ورکر ہے اور وہ پیشہ ہے اور وہ باعزت ہے، اس پر قطعاً کوئی قدغن نہ ہو. 7، وراثت اور طلاق میں بالکل برابری، کوئی فرق نہیں. اب یہ خاص چیز تو معلوم ہوتا ہے کہ اسلام ہی کو ہدف بنا کر انہوں نے ایجنڈے میں شامل کیا ہے. اس کا نام ہے سوشل انجینئرنگ، معاشرتی تعمیر نو. پرانی تعمیر، وہ جو مولانا روم نے کہا تھا کہ اگر کوئی پرانی عمارت ہے نئی بنانی ہے تو پہلے گرانی پڑے گی. اولا تعمیر را ویرا کنند، تو پہلی تعمیر گرائیں گے تو دوسری بنے گی. لہذا یہ سارا سٹرکچر جو ہے سوشل، یہ ختم کر کے یہ نئی سوشل انجینئرنگ ہے جو ہمیں کرنی ہے، اور اس کا سب سے بڑا ٹارگٹ عالم اسلام ہے.